إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدهبين فقمه الحوت وهو مليم. صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. खुदावंद आलम ने अपनी तौहीद के लिए उसको समझाने और बतलाने के लिए अंबिया किराम का सिलसिला कायम फरमाया। हर उम्मत के लिए, हर कौम के लिए, हर बरादरी और हर खानदान के लिए, लिकुल्ली कौमिन हाद, फरमाया हर एक के लिए कोई हादी मैंने जरूर भेजा, रहबर और रहनुमा बना करके हर उम्मत के लिए, हर कौम के लिए मैंने किसी न किसी को जरूर भेजा। वइन मिन उम्मतिन इल्ला खला फीहा नज़ीर, हर उम्मत को डराने के लिए मैंने अपना पैगंबर भेजा। वक्त के नबी ने, वक्त के पैगंबर ने, वक्त के रसूल ने अल्लाह तबारक व तआला जल्ले शानहू का पैगाम कौम के सामने रखा और ये बतलाया कि अल्लाह पाक जल्ले शानहू ने अपनी मारिफत और अपनी उलूहियत और अपनी शान किब्रियाई जतलाने के लिए हमें भेजा है। लोगों को ये जाकर के बतलाओ कि दरख्त के पत्ते पत्ते पे, जमीन के कतरे कतरे पे, जर्रे जर्रे पे, पानी के कतरे खुद कतरे पे, लोगों किसी की नहीं, मेरी कुदरत है, मेरी हुकूमत है। फरमाया इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह, हुक्म अल्लाह तबारक व तआला का चलेगा। फरमाया आमारा अल्लाह ताबुदू इल्ला इजा, ओ बादशाहो, ओ वजीरो, ओ गवर्नरो, मुल्क के इख्तदार वालो, बड़े बड़े अमीरों, जागीरदारो, आमारा अल्लाह ताबुदू इल्ला इजा, अमर मेरा चलेगा, हुक्म मेरा चलेगा, फैसला मेरा चलेगा। ज़ालिक दीनुल क़य्यिम, मैं मजबूत, मेरा दीन मजबूत, मेरा फैसला मजबूत, मेरा भेजा हुआ इस्लाम महफूज, मेरा भेजा हुआ कुरान करीम इतना मजबूत है, पूरी दुनिया बदल सकती है, मर सकती है, तबाह बर्बाद हो सकती है, पर अल्लाह पाक ने फरमा दिया मेरे कलाम के लफ्ज का एक नुक्ता कोई तब्दील नहीं कर सकता। एक दो पैगंबर नहीं, एक दो रसूल नहीं, कमो बेश 1,24,000 अंबिया अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए,
अपने अपने वक्त में मार पड़ी तो मार खाकर, बादशाहत मिली तो उसे गुजार कर, परवरदिगार का नाम लिया और कौम को बतलाया तुम्हारा हादी और रहबर पालने वाला वो एक परवरदिगार है। कोई भी तुम्हारी इबादत का मुस्तहिक नहीं, इबादत के लायक और कोई नहीं, जिसके दरवाजे पे सर झुकाया जाए और कोई नहीं, सुबह शाम जिसके नाम को जपा जाए पुकारा जाए और कोई नहीं। फरमाया उजीब दावत दाई दादान, मेरे बंदे तू मुझे पुकार के देख, तेरी माँ बाद को आएगी, अब्बा बाद को तेरी फरियाद को पहुंचेगा, बीवी बाद में आवेगी, औलाद बाद में आएगी, खानदान कबीला बाद में तेरी इमदाद को आएगा। वनहनु अकरबु इलैहि मिन अबलिल वरीद, कोई एक चारपाई के फैसले से आएगा, कोई दूसरे कमरे में से आएगा, कोई तीसरे मकान में से आएगा, कोई दूसरे शहर में से आएगा, कोई दूसरी तीसरी मंजिल में से आएगा, कोई बैठक में से आएगा, कोई बाड़े में से आएगा, कोई खेत और बाग में से तेरी इमदाद के लिए आएगा। और मेरे बंदे मुझे बुला, मैं तेरी स्यारग से भी ज्यादा करीब बैठा हूं। उनके आने में देर लगेगी, वो सोचते हुए आएंगे कि आगे खुदा जाने क्या झगड़ा है और मुझे मालूम है कि तुझ पर क्या मुसीबत है। हर नबी ने अपने दौर में हर कौम को समझाया, हर उम्मत को समझाया। खुदा की कसम, मैं और आप तो यूं ही मुसलमान बने फिरते हैं। अंबिया अलैहिस्सलाम ने जो मार खाई, कुरान करीम उसका तज़किरा करता है, आदमी का जिगर फटता है। नूह अलैहिस्सलाम ने मार खाई, मूसा अलैहिस्सलाम ने मार खाई, शुएब अलैहिस्सलाम ने मार खाई, हूद अलैहिस्सलाम ने मार खाई, सालेह अलैहिस्सलाम ने मार खाई। कौन सा पैगंबर है? लूत अलैहिस्सलाम को धक्के दिए गए, अय्यूब अलैहिस्सलाम को बीमारी के कीड़ों ने खाया, यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में धक्का दिया गया, ज़करिया अलैहिस्सलाम को बीच से चीर कर दो टुकड़े कर दिए गए। और कितना बड़ा मकाम है, उफ करने की इजाजत नहीं। हजार हजार बरस इबादत की, कौम को समझाया पत्थर खाए, और अगर जरा सी भूल हो गई फौरन पकड़ा, मेरा नुमाइंदा होकर ऐसा क्यों किया। सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम मशहूर पैगंबर है, कुरान करीम में कई जगह इनका जिक्र आता है, नहायत ही बरगुजीदा पैगंबर है। अल्लाह पाक जल्ल शानहू के हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम कौम को समझाया, बिरादरी को समझाया, खानदान को समझाया। उलमाए किराम ने लिखा, इधर यूनुस अलैहिस्सलाम बात फरमाया करते थे, उधर लोग पत्थर मारा करते थे। पहले से पता लगा लिया करते थे कल का बात कहाँ होगा, कल का बयान कहाँ होगा, कल की तकरीर कहाँ होगी, अल्लाह पाक जल्ले शानू की तौहीद कहाँ बयान होगी, अल्लाह का पाक कलाम कहाँ सुनाया जाएगा। लोग पहले से वहां जाकर जमा हो जाते, ये बात करते, खुदा का नाम बताते, लोग पत्थर मारते, धक्के देकर निकालते। यूनुस अलैहिस्सलाम बिलाखिर कचहरी की तरफ रुख करने लगे। मार्केट वाले मेरी बात नहीं सुनते, बाजार वाले नहीं सुनते, कारोबारी नहीं सुनते, ज़रात वाले नहीं सुनते, देहात वाले नहीं सुनते। मैं बादशाहों को समझाऊं, लिखा पढ़ा तबका है, सुलझा हुआ तबका है, समझदार तबका है, मैं इनको अल्लाह पाक की तौहीद समझाऊं, खुदा की उलूहियत समझाऊं, उसकी शान किबरियाई मैं इन लोगों को समझा दूं।
اللہ پاک جل شانہ کا پیغام بادشاہ کی خدمت میں آپ نے فرما دیا, کچہری میں رکھ دیا اور بتلا دیا تم فانی ہو, تم سے پہلے کئی بادشاہ آئے اور چلے گئے, ایک دن آئے گا تم بھی نہیں رہو گے, اس لیے ایسے اعمال اختیار کرو جو باقی رہنے والے ہوں, اس قسم کے کارنامے اختیار کرو جو زندگی میں تمہارے لیے مفید ثابت ہو, قبر حشر تمہارا اچھا کر دے, اس قسم کے اعمال اختیار کرو. وہ کہنے لگے کہ بادشاہ ہماری ہے, حکومت ہماری ہے, ہمیں کون ہٹا سکتا ہے, ہماری تو موت بھی آنی بڑی مشکل ہے, ہم بادشاہ, بادشاہ بھی کبھی منع کرتے ہیں. گزرا کے دماغ میں بات نہ آئی, عمرا کے دماغ میں بات نہ آئی, حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کو پریشان کرتے چلے گئے. سیدنا یونس علیہ الصلوۃ والسلام کو جب کئی دن گزر گئے تبلیغ کرتے کرتے, پتھر کھاتے کھاتے, لوگوں کے دھکے کھاتے کھاتے, ایک دن فرما دیا 40 دن کے بعد تم پہ عذاب آئے گا. توجہ کرنا, آج میں آپ کو صرف ایک نقطہ سمجھانا چاہتا ہوں. قرآن کریم اور یونس علیہ الصلوۃ والسلام جیسے جلیل القدر نبی کی زندگی کی روشنی ہے کہ اللہ کتنا بے نیاز ہے, کتنا بڑا بلبرا ہے, بے مثل بے مثال ہے, کسی کے سامنے مجبور نہیں. اب یہ بات تو اللہ پاک نے یونس علیہ السلام کو بتا رکھی تھی کہ جب کوئی قوم نافرمانی کرے گی اور کوتاہی کرے گی تو عذاب آئے گا. یونس علیہ الصلوۃ والسلام نے اتنی بات اپنی طرف سے کہہ ڈالی کہ 40 دن کے بعد عذاب آ جائے گا اگر تم نہ مانے. ذرا جہاد جان کریں, جہاد کے رہنے والے دوست بھی, شہر کے والے دوست بھی, یہ بات تو حق تھی کہ جس نے اللہ کے دین کی مخالفت کی اور اللہ کے دین کو ٹھکرایا ان پہ عذاب آیا اور آنا چاہیے. یونس علیہ السلام نے اپنی طرف سے 40 دن کا نام کیوں لے دیا؟ اس لیے کہ عموماً انسان کی پیداوار, انسان کی پیدائش کے اوپر چلے گزرتے ہیں. 40 دن کے اندر اس پانی کا خون بنتا ہے, پھر لوتھڑا بنتا ہے, پھر گوشت بنتا ہے, پھر ہڈیاں بنتی ہیں, چلے گزرتے ہیں. اور دوسرے, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے کوہ طور پہ چلہ لگوایا, انبیاء کرام کو عادت تھی 40-40 دن بیٹھ کے عبادت کرنے کی, اس لیے یونس علیہ الصلوۃ والسلام نے 40 دن کا نام لے دیا. اب آپ توجہ فرمائیں, جس نبی نے اللہ کے دین کے لیے مار کھائی, رات دن دھکے کھائے, گلیوں میں مار کھائی, کچہری اور مارکیٹ میں مار کھائی, بادشاہوں کے دروازے سے دھکے دے دیے گئے, آج اگر اتنا سا لفظ منہ سے نکل گیا تو کیا ہو گیا؟ ہمارے کئی دوست کہتے ہیں نا کہ جی اگر یوں کر لیا تو کیا ہو گیا. اللہ میاں سے عرض کرو, الہ العالمین, نبی تیرا ہو, سر پہ تاج نبوت تیرا اڑایا ہوا ہو, انتخاب کیا ہوا تیرا ہو, برگزیدہ بندہ تیرا, نبی تیرا, رسول تیرا, پیغمبر تیرا, بندہ تیرا, نمائندہ تیرا, تیرے حکم کو پھیلانے والا, تیرے نام پہ مار کھانے والا, اگر 40 دن کا نام لے دیا تو ہو کیا گیا؟ آواز آئی یہی تو مجھے بات اچھی نہیں لگی, او میرا نبی اور بات کرے اپنی, نبی میرا ہو بات اپنی کرتا ہو کیوں؟ اس لیے فرمایا محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بارے میں قرآن کریم کہتا, وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. میرے نبی اپنی زبان کو تو کیا لبوں کو حرکت نہیں دیتے جب تک میں اجازت نہ دے دوں.
مولانا جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ نے بڑی عجیب بات کہی ہے, فرماتے ہیں گفت او اللہ بود او گرچہ از القوم عبداللہ بود, او لوگو میرے محبوب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا بولنا میرا بولنا ہے, میرا کلام میرا زبان تیری. اللہ میاں ناراض ہو گیا, اندازہ لگا پتھر کھائے راضی تھا, گلیوں میں دھکے کھائے تو راضی تھا, کچہریوں سے دھکے ملے تو راضی ہوا, مارکیٹ سے پیغمبر کو دھکے ملے تو راضی ہوا, محلے والوں نے دھکے دے دیے تو راضی ہوا, لوگوں نے پکڑ کے مارا گھسیٹا تو راضی ہوا. ایک جملہ نبی کی زبان سے نکل گیا, 40 دن کے بعد عذاب آئے گا تو فوراً ناراض ہو گیا, تم کون ہو میرے دین میں 40 کا لفظ ملانے والے. نبی کا اللہ میاں کو 40 کا لفظ اچھا نہ لگا, تیرا پورا گھڑا ہوا دین کیسے اچھا لگے گا, تیری رسموں سے رب کیسے راضی ہوگا, یہ تیرا قبروں کو چاٹنا, یہ تیرا سجدے کرنا, یہ تیرا بال بچوں کو میلوں پہ گھسیٹے پھرنا, یہ رات دن شرک و بدعت کی لعنت میں گرفتار ہونا, اور رب کیسے راضی ہوگا. نبی سے ناراض ہو گیا پروردگار, بے نیاز جو ٹھہرا کون پوچھے, کس کی مجال ہے کہ یوں کہ یا اللہ اے بے نیاز پروردگار ہو کیا گیا, اتنی بار کھائی تیرے نام پہ, اگر ایک لفظ زبان سے نکل ہی گیا تو ہوا کیا. پنجابی نشان دینے اور جو پھر ہویا کی, جو ایک لفظ منہ نکل ہی گیا ہوئے ہویا کی, پھر چنگے بھلے لوگ آخ جو ہوں نے اور میاں میرے منہ ایک لفظ نکل ہی گیا تو ہویا کہ تو اس لفظ نو پھڑ کے بہ گیا, میرے احسانات سارے بھلا بیٹھا, میری ہمدردیاں ساریاں بھلا دیتی. اللہ پاک کو پتا نہیں یونس علیہ السلام جیسے پیغمبر نے سر پہ تاج نبوت ہو اور خدا کی قسم لوگوں نے مار مار کے زخمی کر دیا. آج کسی پولیس والے کی طرف ایک پتھر پھینکے تو دیکھو جو سارے پاکستان کی طاقت یہی نہ آ جائے. سرکاری ملازم کی توہین کی ہے, نمائندہ خدا کا پتھر لوگوں کے اور ناراض خدا ہوا بیٹھا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ, بے مثال ذات ہے بھائی, بے نیاز جو ہوا, کسی کا ماتحت نہیں, کسی کے قبضے کا نہیں, کوئی مجبور نہیں کر سکتا, کوئی جبر و اکراہ نہیں کر سکتا. اور میں کہتا ہوں کہ ان لوگوں سے زیادہ تو خدا ناراض کسی سے ہے ہی نہیں, تو اپنے دروازے سے ہٹا کر ننگوں کے پیچھے لگا دیا کہ تم تو ان کی شرمگاہ کے پاس بیٹھے رہو. سیدنا یونس علیہ السلام کی زبان سے 40 دن کا لفظ نکل گیا, اللہ پاک ناراض ہو گیا. کس نے اجازت دی میری مرضی کل عذاب دوں, میری مرضی پرسو عذاب بھیج دوں, میری مرضی 1000 سال نہ بھیجوں, میری مرضی 100 سال میں عذاب لاؤں, تم 40 کا لفظ استعمال کرنے والے کون ہوتے ہو؟ یونس علیہ السلام کو فکر پڑ گئی, اللہ میاں ناراض ہو گئے, اب بنے گا کیا. ادھر مفسرین نے لکھا ہے کہ اس ملک میں جھوٹ بولنے کا دستور نہ تھا. شکر ہے کہ اس زمانے میں ہم میں سے کوئی نہیں تھا, ورنہ ہم استاد بنتے سب کو سکھا دیتے. جو لکھا ہے کہ یونس علیہ السلام کی قوم میں اور بیماریاں تھیں, شرک کی بدعت کی, لیکن لوگ جھوٹ نہیں بولا کرتے تھے.
40 दिन यूनुस अलैहिस्सलाम गिन रहे हैं, अल्लाह पाक की तरफ से वही नहीं आती, पैगाम नहीं आता, खुदा नाराज हो गया। उधर कौम मजाक उड़ा रही है, 37 दिन हो गए, 35 दिन हो गए, 36 दिन हो गए हैं, अभी तो कोई आसार नहीं है। 40वां दिन आ गया, परवरदिगार आलम ने अजाब के बादल सामने कर दिए, आग के बादल, ताकि मेरे नबी का झूठ ना हो। उधर यूनुस अलैहिस्सलाम से परवरदिगार आलम की नाराजगी थी, मजाक उड़ा रहे थे लोग, 38 दिन हो गए, 39 दिन हो गए, 40वां दिन आया, अल्लाह पाक ने अजाब के बादल तो भेज दिए, मेरे नबी की जुबान सच्ची हो जाए, लोग यूं ना कहें नबी खुदा का झूठ बोल गया। अजाब के बादल आ गए, यूनुस अलैहिस्सलाम 40 दिन से पहले ही इलाके से बीवी बच्चों को लेकर निकल पड़े कि 40वें दिन अजाब आएगा नहीं, अल्लाह पाक नाराज जो हो गया, ये मुझे जलील करेंगे, मैं अल्लाह का नबी होकर कैसे गवारा करूंगा ये बात, लोग कहेंगे कि नबी झूठ बोलते हैं। बीवी बच्चों को लेकर के निकल पड़े, तने तनहा, कौम नहीं, बिरादरी नहीं, खानदान नहीं, रास्ता चलते चलते एक दरख्त के नीचे जंगल में दो बच्चे और बीवी को बिठाकर आप किसी काम के लिए तशरीफ ले गए। कोई शहजादा वहां से गुजरा, उसने यूनुस अलैहिस्सलाम की बीवी को पकड़ लिया और उठा के ले गया। यूनुस अलैहिस्सलाम ने वापस आकर अपने बच्चों से पूछा, तुम्हारी अम्मा कहाँ है? उन्होंने बतलाया, घोड़ों का एक दस्ता आया था, शहजादा था, जबरदस्ती उठा कर ले गए। हमारी अम्मा ने उनको बड़ा बतलाया, लोगों, मैं पैगंबर की बीवी हूँ, नबी की घरवाली हूँ, अल्लाह के पास पैगंबर की घरवाली हूँ, मेरी इज्जत है, मेरी आबरू पैगंबर की आबरू, और लोगों मुझे हाथ न लगा, नबी की आबरू खुदा की आबरू। यूनुस अलैहिस्सलाम की बीवी ने हरचंद उनको समझाया, मगर वो जलील ना माने, बार बार उनको समझाया और यूं कहती चली गई, ज़ौजा है यूनुस नबी है ये कनीज, ज़ौजा है यूनुस नबी है ये कनीज, आए तुम्हें इतनी नहीं आखिर तमीज, और तुम्हें ये भी पता नहीं मैं किसकी घरवाली हूँ, किसकी इज्जत हूँ, किसकी आबरू हूँ, पैगंबर की घरवाली हूँ, तुम्हें मालूम होना चाहिए मेरा घरवाला खुदा का नुमाइंदा है। यूनुस अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए, दोनों बच्चे अकेले बैठे हैं, बड़े हैरान है, ये क्या मामला चल पड़ा, और मालिक तेरी नाराजगी की वजह से ऐसा हो रहा है, वरना कौन है जो मेरी इज्जत की तरफ हाथ उठा सके, और सच फरमाया, फरमाने लगे, फिर गई तेरी जब नजरे करम। यूनुस अलैहिस्सलाम जैसा नबी, अल्लाह का पैगंबर, अल्लाह का भेजा हुआ बरगुजीदा बंदा बैठा दरख्त के नीचे रो रहा है और कहता है, फिर गई तेरी जब नजरे करम, ओ कैसी इज्जत आबरू कैसा भरम, जब तेरी नजरे करम फिर गई फिर कहां की आबरू कैसी, कैसी पाकदामनी और कैसी आबरू, जब तेरी रहम की चादर किसी के सर से उतर गई फिर उसका जो हाल बने सो बने।
आज हमने कभी सोचा कि अगर रब्बुल आलमीन ने अपनी करीमी की चादर उतार ली तो हम डूब जाएंगे, हम गर्क हो जाएंगे, हम भूखे मर जाएंगे, हम तबाह हो जाएंगे, हमारी बेटियों की आबरू लुट जाएगी, कभी हमने भी सोचा? सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम दोनों बच्चे के हाथ पकड़े बैठे हैं, सर पे बच्चों के हाथ रखे हुए हैं, दरख्त के नीचे बैठे हैं और रो रहे हैं, इलाही तू नाराज हो गया, ये मेरा क्या हाल बन गया, वरना किसकी मजाल है, किसकी ताकत है, किसकी जुरत है नबी की घरवाली को हाथ लगाए। तेरी नाराजगी की वजह से आज ये मामला बना हुआ है कि मेरी इज्जत भी चली गई और सच कह रहा है अल्लाह का नबी, फिर गई तेरी जब नजरे करम, ओ कैसी इज्जत आबरू कैसा धर्म, फिर कहां की इज्जत कहां की आबरू कहां का तकद्दुस, कैसी पाक दामनी। सब्र शुक्र करते हुए कलेजे पे हाथ रखकर यूनुस अलैहिस्सलाम दोनों बच्चों का हाथ पकड़कर चल रहे हैं। आगे एक बहुत बड़ी नहर आ गई जिसको पार करना है, जिससे पार होना है। एक बच्चे को उरले किनारे पे बिठा दिया, एक बच्चे को कंधे पे बिठाकर यूनुस अलैहिस्सलाम पार पहुंचाने के लिए तशरीफ ले जा रहे हैं। उरले किनारे पे एक बच्चा छोड़ दिया, एक को कंधे पे उठाकर पानी के अंदर से झांक कर गुजर कर परले पार पहुंचाना चाहते हैं। नहर के बीच में भांवर था, पानी चक्कर लगा रहा था। खुदा की खुदाई तो देखो, यही कहा करता हूं, डरा करो रब से। उधर दिल में बड़ी परेशानी है, गम है, बीवी चली गई, बच्चे तड़पते रह गए, मैं नबी की इज्जत को क्या बना, अभी पार जाना ही चाहते थे, पीछे से आवाज आई, पीछे से आवाज आती है, भेड़िए के मुंह में है नूरे नजर, भेड़िए के मुंह में है नूरे नजर, अब्बा अब्बा कर रहा था वो पिसर, पीछे से आवाज आई अब्बा, दर्दनाक आवाज आई, खौफनाक आवाज आई। अल्लाह के पैगंबर ने यकदम जब उड़ के देखा, वो कंधे वाला बच्चा भी पानी की लहर में साफ हो गया। सुनो जो कहते हो कि वली और फकीर अल्लाह को मजबूर कर लेते हैं, अल्लाह को तंग कर, दिलों ने सारा दीन खुद बना लिया, जनाजे खुद बना लिए, दुआएं खुद बना ली, दुरूद शरीफ खुद बना लिए, अजान अपनी, कलाम अपना, रिवाज अपना, हालात सारे अपने, और जन्नत के लिए जाएगा काली कमली वाले के दरबार में, तुझे शर्म नहीं आएगी? अल्लाह के नबी ने दोनों बच्चों से भी हाथ झाड़ दिया। नहर के पार निकलकर चंद कतरे आंसुओं के यूनुस अलैहिस्सलाम ने बहाए हैं, या अल्लाह मुझसे गलती हो गई, माफ कर दे, सारा खानदान रुखसत हो गया, अकेला रह गया, तुझसे बिगाड़ ठनता नहीं ठाता नहीं, तेरी नाराजगी मुझे बर्बाद कर दे। यूनुस अलैहिस्सलाम सफर करते हैं, दरिया पे से गुजर रहे हैं, दरिया पे पहुंचे, समंदर में पहुंचे, पैसा पाई पल्ले नहीं, कौड़ी नहीं, जहाज तैयार है, लंगर उठाने वाले हैं,
लोगों ने देखा, जरा ठहर जाओ, एक बड़ा खूबसूरत मुसाफिर आ रहा है। क्यों? इसलिए नबी हकीम होता है, नबी खूबसूरत हुआ करता है, नबी वजीह शान होता है, नबी बदल के एतबार से तमाम कद से नुकसान से पाक हुआ करता है। जहाज में आकर सवार हो गए यूनुस अलैहिस्सलाम। जहाज वालों ने पूछा, किराया विराया पाई पैसा? फरमाया, बस अल्लाह का नाम है भाई, अपने पल्ले को ठेले। उन्होंने कहा, चलो नेक आदमी है, इनकी बरकत से बेड़ा पार हो जाएगा, नेक आदमी है, इनकी बरकत से बेड़ा पार हो जाएगा, तशरीफ रखो। कश्ती चली, समंदर में गई, भावर में गई। फरमाया, वइन यूनुस लमिनल मुरसलीन, वइन यूनुस लमिनल मुरसलीन। यूनुस अलैहिस्सलाम, मेरे भेजे हुए पैगंबर, मेरा बरगुजीदा नबी, मेरा प्यारा बंदा, समंदर में जहाज पहुंचा, हज खोलने खाने लगा, डगमगाने पूछा, किराया विराया पाई पैसा? फरमाया, बस अल्लाह का नाम है भाई, अपने पल्ले को ठेले। उन्होंने कहा, चलो नेक आदमी है, इनकी बरकत से बेड़ा पार हो जाएगा, नेक आदमी है, इनकी बरकत से बेड़ा पार हो जाएगा, तशरीफ रखो। कश्ती चली, समंदर में गई, भावर में गई। फरमाया, वइन यूनुस लमिनल मुरसलीन, वइन यूनुस लमिनल मुरसलीन। यूनुस अलैहिस्सलाम, मेरे भेजे हुए पैगंबर, मेरा बरगुजीदा नबी, मेरा प्यारा बंदा, समंदर में जहाज पहुंचा, हज खोलने खाने लगा, डगमगाने लगा। जहाज के कप्तान ने कहा, मालिक ने कहा, औलादों सबका बेड़ा गर्क ना करो, मेरा तजर्बा है, जो गुलाम अपने मालिक से भाग के आता है, जहाज में सवार हो जाता है, उसकी वजह से जहाज डगमगाया करता है, खतरे में आ जाता है, डूब जाया करता है। ओ लोगों, तुम में से ओ मुसाफिरों और राहगीरों, तुम में से जो अपने मालिक से भाग कर आया हो वो बता दे। और कोई नहीं उठा। यूनुस अलैहिस्सलाम खड़े हो गए, फरमाया, मेरा मामला मेरे मालिक से बिगड़ गया। अल्लाह के नबी ने रो के कहा, मेरा मामला बिगड़ा हुआ है अपने मालिक, मैं हूं अपने परवरदिगार से भागा हुआ, मेरी बात बिगड़ गई, न इज्जत रही, न आबरू रही, न बच्चे रहे, न मैं रहा, अब आखिरी वक्त है। और यूं फरमाया अल्लाह के नबी ने, मुझे उठाकर समंदर में फेंक दो, बाकी लोग बच जाएंगे। तुम तो चाराने पे कसमें खा जाते हो, मामूली चीज पर कसम खा जाते हो। अल्लाह के नबी ने अपने आप को पेश कर दिया, सारा जहाज खड़ा हो गया, नहीं जी नहीं, नहीं तोबा तोबा, आप तो बड़े अच्छे आदमी मालूम है, आप तो बहुत नेक आदमी है, आपकी वजह से तो हमारी कश्ती पार लगेगी, आपका आप नहीं ऐसे हो सकते, आपको समंदर में नहीं फेंका जा सकता, ये नबी की बात है। और आज कहते हैं, लैले यारी आले दाना डुब्बी बेड़ी तर देगी, ये नबी का मामला है। इधर कुरान है, बयान करने वाला कुरान है और किस्सा नबी का है। फरमाया, वइन यूनुस लमिनल मुरसलीन इज अबका इलल फुल्किल मशहून فَسَاهَمَ فَكَانَ مِنَ الْمُدْحَضِينَ।
गद्दी हचकोले खा रही है, उर्रंदाजी की गई। वे कौन है जिसका मालिक नाराज हो गया है? आज को बेटे से बाप नाराज हो जाए, बेटा कहता खान खत्म खड़े होके होवे पे नाराज मैंने। मां का जिगर फाड़ने वालों सोचा करो, अगर दुखे दिल से मां की आह निकल गई तो बेड़ा गर्क हो जाए। यहां ना मालिक की परवाह है, ना उस्ताद की परवाह है, ना बाप की परवाह है, ना मां की परवाह है, ना अपने बड़ों की परवाह है, सिर्फ अपनी जात की परवाह है। और बात उर्रंदाजी की गई, यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम निकला। फिर लोगों ने कहा नहीं नहीं नहीं, गलती हुई है, गलती हुई है, ये नहीं हो सकते, कोई और है। दूसरी मरतबा फिर उर्रंदाजी की गई, फिर यूनुस अलैहिस्सलाम खड़े हो गए, लोगो जल्दी करो मुझे फेंक दो, मैं ही हूं जिसका मामला बिगड़ गया। लोग कहते नहीं नहीं आप नहीं हो सकते। जब तीन मरतबा कुर्रांदाजी हो चुकी और नाम यूनुस अलैहिस्सलाम का निकलता रहा, अब यूनुस अलैहिस्सलाम ने देखा कि ये लोग तो फेंकते नहीं और ये कश्ती सारी ना मेरी वजह से गर्क हो जाए। अल्लाह के नबी ने छलांग लगा दी, अल्लाह के नबी ने छलांग लगा दी। उधर आवाज आई फल तकामहुल उत वहुवा मुलीम, मछली आ जा तैयार हो जा, आई मेरी अमानत, मेरी अमानत आई है संभाल के रखना, हवादार अगर एक बाल पींका किया तो। अंदाजा लगाओ, मुंह के जरिए उसको निगलना है, हलक के नीचे उतारना है, पेट में रखना है, और फरमाया परवरदिगार आलम ने ओ मछली तू मेरी मखलूक है, मैं तेरा खालिक हूं, मैं तेरा परवरदिगार हूं, मैंने तुझे पैदा किया, हवादार अगर एक बाल टेढ़ा कर दिया कयामत में जहन्नुम में ठोक के रख दूंगा। मछली लुकमा बना करके अंदर ले गई, जो लिखा उलमा ने उस मछली को फिर बहुत बड़ी मछली ने निगल लिया। अल्लाह का पैगंबर मछली के पेट में है, समंदर की गहराई में है, और नीचे ले गई तहतु सराह में ले जाके लेके जा पहुंची। क्या समझे, सिर्फ इतनी सी बात आपको समझाना चाहता था कि अल्लाह के नबी की जुबान से इतनी सी बात निकल गई कि 40 दिन के बाद अजाब आएगा, देख लो क्या हाल बन रहा है, और अपनी फिक्र करो जिन्होंने सब कुछ खुद घर बैठे बना लिया है। सारा दीन नकली, सारा कारोबार नकली, तमाम मजहब नकली, बनास्पति किस्म का अकीदा और नजरिया। तो जी लो, ये अल्लाह के बंदे नहीं, ये तो काफर सन, ये तो शिक्षण किरार सन है, अल्लाह के बंदे नहीं, अच्छे जी आ गया फेर है, ये कुछ नहीं कर सकते, अल्लाह ने इन्हें अपने ही बना लिया। यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह के अपने हैं, अपने बनते हैं, नुमाइंदा खास है, ताजे नबूवत उड़ा रखा है, मछली के पेट में पहुंचा दिया। सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में है, क्यों कहा, क्यों जुबान हिलाई मेरे अमर के खिलाफ, अमरा अल्लाह ताबूदू इल्लाया, अमर मेरा चलेगा, हुक्म मेरा चलेगा, इनिल हुक्मु इल्ला लिल्लाह, लिल्लाहिल वाहिदिल कहार, अरैसल्लाहु बिअहकमिल हाकिमीन, बादशाहत मेरी, हुकूमत मेरी, कब्जा मेरा, कुदरत मेरी, निजाम मेरा, पालने वाला
میں رب میں کھلانے والا پلانے والا جوانی دینے والا خوبصورت آنکھیں دینے والا حسین تیرا دینے والا میں, اور ظالم میرے سے منہ پھیر کر خود باتیں بناتے ہو. اللہ کا نبی قید میں ہے, یونس علیہ السلام کے کانوں میں انگریزے پتھر کے ٹکڑے اللہ کو یاد کر رہے ہیں, اللہ اللہ کرتے ہیں. ہاں ہاں, جو ڈھیلا تو استنجے کے لیے اٹھاتا ہے تیرے میرے نبی کائنات کے نبی حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ڈھیلے کو پہلے زمین میں مارو پھر استنجا کرو. کیوں؟ اس کو پتا چل جائے کہ مجھے یہ استعمال کرے گا. فرمایا ہر کنکر ہر پتھر ہر ڈھیلا ہر ذرہ ہر وقت میری یاد کرتا ہے. خدا کی قسم یہ جتنے درخت تجھے دکھائی دیتے ہیں سارے اللہ کو سجدہ کرتے ہیں, تجھے دکھائی نہیں دیتے. تمام پرندے تمام چرندے سب اللہ کا نام لیتے ہیں. ایک میں اور تو ہی نمک حرام اور حرام خور ہیں جو اللہ کو یاد نہیں کرتے. سارے پرندے صبح اٹھ کر اللہ کو یاد کرتے ہیں, مسلمین سویا ہویا ہے. ابھی رات کو دیر ہو جاتی ہے نا ٹیلی ویژن پر ڈرامہ دیکھتے دیکھتے. اللہ کے نبی کے کانوں میں آواز پڑی اللہ کے ذکر کی اللہ کے نام کی, وہاں آدمی کوئی نہیں عورت کوئی نہیں مرد کوئی نہیں انسان کا بچہ وہاں پر کوئی نہیں, پتھر اللہ اللہ کرتے ہیں. اللہ کی نبی نے بھی پروردگار کو پکار لیا, اور میرے پروردگار پھر گئی تیری جب نظر کرم, او کیسی عزت آبرو کیسا بھرم, بیوی گئی بچے گئے میں قید خانے میں پڑا ہوں آخری وقت قریب ہے, اور میرے پروردگار تیرے سوا میری سننے والا کوئی نہیں. اس کو پتا میری بیوی کا کیا ہوا, کون جانے میرے بچوں کا کیا بنا, اور کون جانے کہ میں کہاں ہوں اور میرا کیا بنا ہوا. قرآن کریم گواہ ہے جس پر تیرا یقین نہیں, فرمایا وَظَنُّونِ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَىٰ فِي الظُّلُمَاتِ. سبحان اللہ, اللہ کا قرآن ہے, قربان جاؤں ایک ایک کلام کے, مالک و پروردگار کا کلام ہے. فرمایا فنادا فی الظلمات. رب ذوالجلال کی قسم اگر تم عربی سمجھتے نا, ابھی شاید کا ترجمہ کروں گا, اگر عربی سمجھ آتی جگر پھٹ جاتا. فنادا پکارا مجھے فی الظلمات تین اندھیروں میں, مجھے بلایا. آپ بھی بیٹھ کے بات کرتے ہیں نا, اور جی آج شادی میں مجھے نہیں پوچھتا, یہ فلانی تکلیف آئی مجھے خود بلانے آیا. اللہ میاں فرماتے ہیں مجھے بلایا, فنادا فی الظلمات تین اندھیروں میں سے بلایا, پانی کا اندھیرا, مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا, تحت السرا کا اندھیرا, تین اندھیروں میں مجھے پکارا. اللہ میاں نے بھی ثابت کر دیا, اور لوگا کسی اور کو پکارتا اسے کیا پتا چلتا, میری تو نظر تھی, مچھلی میری, تحت السرا میرا, پانی میرا, نبی میرا, میں نے تو مچھلی کو کہہ دیا تھا خبردار اگر ایک بال بینکا کیا. تین اندھیروں میں سے پکارا, اللہ الہ الا انت سبحانک
मैं और आप तो अगर तौबा भी करेंगे, या अल्लाह मैंने क्या बिगाड़ दिया तेरा, या अल्लाह मैंने तेरा क्या नुकसान कर दिया, या अल्लाह मैंने कौन सा, तौबा हो रही है हमारी, मैंने कौन सा गुनाह कर दिया, यानी तू तो पक्को जिब्रील अमीन है। ये तौबा हो रही है हमारी, या अल्लाह माफ कर दे कौन सा गुनाह, यानी गुनाह को गुनाह भी नहीं मानता। ज़ालिम तौबा करने वाले नबी का हाल देख, पैगंबर का हाल देख, ला इलाहा कौन है तेरे सिवा मेरे हाल को जानने वाला, इल्ला अंता मगर तू। किसको पता बीवी कहाँ गई, किसको पता बच्चे कहाँ गए, किसको पता मैं कहाँ हूँ, मेरी क्या जान को बन रही है, मेरा क्या हाल बन रहा है, कोई नहीं जानता, मगर ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक। नबी से तौबा का तरीका सीख ले, नबी से तौबा का तरीका सीख ले, नबी से अल्लाह को मनाना सीख ले, रूठे हुए खुदा को मनाना पैगंबरों से सीख ले। यही कहता है, या अल्लाह चल होया कि क्या हुआ अगर मैंने 40 दिन का कह दिया था, अब तो बतेरी हो चुकी, माफ कर दे। ये नहीं फरमाया ला इलाहा कौन है तेरे सिवा मेरे इस हाल को जानने वाला, इल्ला अंता मगर आप, सुब्हानक तू पाक है। ये नहीं कहा कि हो क्या गया अगर मैंने 40 दिन का नाम ले ही दिया था तो बात क्या बन गई, सुब्हानक तेरी जात पाक है, तू पाक है। और आगे सुनो, फरमाया इन्नी बेशक तहकीक इन्नी कुंतु मिनज ज़ालिमीन, ओ ज़मीन आसमान के मालिक बेशक मैं अपने नफ्स पे जुलम कर बैठा, जुलम मैंने किया, इलाही तू तो अरहमुर राहिमीन है, मैं ज़ालिम हो गया। कभी हमने भी अपने आप को जालिम समझ के माफी मांगी? ये अल्लाह का पाक पैगंबर, खुदा का बरगुजीदा बंदा, ताजे नबूवत ओढ़ने वाला, मछली के पेट में झोली फैलाए बैठा है, तुझे मस्जिद में झोली फैलानी नहीं आती, दुआ मांग रहे होते हैं, इधर देख उधर देख, यूं क्यों देख रहे हैं, आमीन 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 आमीन, छत को देख रहे हैं, पक्का थोड़ा चल रहा है या ज्यादा चल रहा है, आमीन आमीन, तेरी झोली ये है। और नबी की झोली देख, इन्नी कुंतु इलाही झोली मेरी दर तेरा, भिखारी मैं दाता तू, तेरे सिवा मेरी बिगड़ी बनाने वाला कोई नहीं, मुश्किल कुशा कोई नहीं, हाजत रवा कोई नहीं, इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन। मालिक मेरे तू करीम है, तू रहीम है, तू बेनियाज है, जालिम तो मैं हूं, मुझे माफ कर। आवाज आई, मछली अमानत वापिस लेने के लिए रखी जाती है। और यूं फरमाया, कुरान करीम है, मैं अपनी तरफ से नहीं कहता, फलौला तवज्जो करना, फलौला लहु कान मिनल मुसब्बिहीन ललबिसा फी बत्नी इला यौमि युबअथून। फरमाया, अगर मेरा यूनुस बंदा अलैहिस्सलाम मेरी पाकी बयान ना करता,
قیامت تک مچھلی کے پیٹ میں رہنا پڑتا ہے. ڈاکٹروں کی طرف بھاگنے والوں, بڑے بڑے پروفیسروں کی منت اور خوشامدے کرنے والوں, بڑے بڑوں کے پیچھے بھاگنے والوں, آؤ یہاں دیکھو. فرمایا نبی میرا ہے, برگزیدہ بندہ میرا ہے, پیغمبر میرا, نبی میرا, تاج نبوت میرا, پیدا میں نے کیا. تھوڑی سی بات پر میں ناراض ہو گیا, اگر میرا نام نہ لیتا تو مجھے اپنی کبریائی کی قسم قیامت تو قائم ہو جاتی, یونس علیہ السلام کو دنیا کی ہوا نہ کھانے دیتا. مگر اس حال میں میرا نبی بولا ہے سبحان اللہ, انی کنت من الظالمین, میں ظالم ہو گیا, مجھ سے غلطی ہو گئی, میں زیادتی کر بیٹھا. تو کریم ہے مالک میرے, بیوی گئی, لڑکے گئے, میرا یہ حال بن گیا, اب تو کریم ہی فرما دے. عبادائی فنبذنا بالعراء وهو سقيم. مچھلی جی حضور, چلا جلدی کرو, باہر لاؤ, میری امانت کو لاؤ. جانور سرتا بھی نہیں کرتا, جانور اللہ کے حکم کو نہیں چلاتا. تجھے ٹھکراتے ہوئے 60 برس ہو گئے, جانور نے ایک دن خدا کا حکم نہ ٹھکرایا, تجھے ٹھکراتے 80 سال ہو گئے, اب تو شرم کر. مچھلی جی حضور, بارا آ گئی, لا میری امانت, لا میرے یونس علیہ السلام. خدا کی یہاں کیا دیر تھی, جس طرح آدمی حلق میں سے کوئی چیز باہر نکال دیتا ہے, یونس علیہ السلام کو مچھلی نے باہر نکال کر, یوں آتا کتابوں میں, مچھلی نے ہاتھ باندھ دیے, رب العالمین معائنہ کر لے, میں نے تیری امانت میں خیانت نہیں کی. جانور خیانت نہیں کرتا. آج تم اپنی خوبصورت بیٹی کو کسی کے یہاں 2 دن چھوڑ کے تو دیکھو یہ مسلے کیا کرتے ہیں. پھر آج تم اپنا روپیہ پیسہ کسی کے حوالے تو کر کے دیکھو, تو تیرا بیڑا غرق نہ کر دے. اور پھر جنت کے ٹھیکیدار نبی کا سب سے پہلے امتی بڑا پھرتا ہے, اور تیرے کارنامے تو دیکھ. مچھلی امانت میں خیانت نہیں کی, الہی میں تیری مخلوق ہوں, میں نے اتنے دنوں پیٹ میں رکھا ہے مگر خیانت نہیں کی. اب ہوا نہیں لگی, بیمار ہو گئے. قرآن کہتا وہ سقیم, نہیں کمزور, لاغر, پتلے, دبلے ہو گئے. اللہ پاک نے حکم دیا وَأَنبَتْنَا عَلَيْهِ شَجَرَةً مِّن يَقْطِينٍ, کدو کو حکم دیا جلدی کر بیل ہوگا, میرا یونس آ رہا ہے علیہ الصلوۃ والسلام. اگر تم کھاد ڈال کر کدو کی بیل جلدی اگا لیتے ہو, اللہ کے حکم سے تو ایک سیکنڈ میں اگائی اور بڑے بڑے پتے پھیل گئے. آواز آئی, اے کدو کے پتوں, میرے یونس کو اپنی گود میں لپیٹ لو. یک دم ہوا لگ کر اور بیماری نہ بڑھ جائے. بندہ کوئی نہیں, ڈاکٹر کوئی نہیں, حکیم کوئی نہیں, نستر کالج والے نہیں, سول اسپتال والے نہیں, شال اسپتال والے نہیں, کوئی بھی 100 روپے کی فیس والا نہیں, 500 روپے کی فیس والا نہیں. کدو کی بیل اگ گئی, چاروں طرف لپٹ گئی. اب مدت گزر گئی, یونس علیہ السلام نے کچھ کھایا نہیں. آواز آئی ہرنی, جلدی آ میرے یونس کو دودھ پلا. بس وہ یونس علیہ السلام کو دودھ پلاتی چلی جاتی. چند ہی دن گزرے, تندرست و تمانہ ہو گئے. حکم ملا اب واپس چلو. یونس علیہ السلام واپس آئے, جس نہر پہ بچے گوائے تھے اس نہر پہ چھاونی پڑی, لوگ پڑے. انہوں نے سلام کیا, پوچھا بھی تم یہاں کیوں بیٹھے ہو, کیا بات ہے جنگل میں؟ کہنے لگے جی کوئی ہستی یہاں سے کبھی گزری تھی,
उसका बच्चा पानी में लुढ़ गया, पानी में रिड़ गया। हमने मछली पकड़ने के लिए जाल लगाया हुआ था, जरा सहारा जाल में लगा तो हमने समझा मछली आ गई, जाल बाहर निकाला तो बड़ा खूबसूरत बच्चा आया, किसी की अमानत है। उस दिन से लेकर आज तक हम यहीं लिए बैठे हैं। हम उस अल्लाह वाले की अमानत को यहीं लिए बैठे हैं। फरमाया मैं ही वो था जिसका निजाम अल्लाह से मामला बिगड़ गया था, अब ठीक हो गया, मेरा रब मुझसे राजी हो गया है। एक बच्चा मिल गया, नहर पार की तो वहां भी इलाके में छावनी पड़ी है, लोग पड़े सरकारी आदमी। और एक और बात बता दो, उस जमाने में सरकारी आदमी घने ईमानदार होंगे जो इतने दिनों लिए पड़े रहे, वरना फेंक फूंक के पासे करते। रमिया कौन लिए बैठा रहे मुसीबत खाना। अल्लाह के नबी ने इनसे जाके पूछा कि भी तुम यहां किस लिए पड़े हो, उस वक्त तो थे नहीं जब मैं यहां से गुजरा था। कि जी क्या बताएं, कि अल्लाह का नेक बंदा एक नबी यहां से गुजरे हैं, उनके बच्चे को भेड़िया उठा के लेके चला, हमने भेड़िए को मार दिया और उस बच्चे को छुड़ा लिया। उस दिन से लेकर आज तक इंतजार में बैठे हैं कब वो आए और कब उनका लगते जिगर उनके हवाले गए। फरमाया मैं आ गया हूं, मेरा बच्चा है और मेरा ही मामला मेरे रब से बिगड़ गया था, मुझे वापस कर दो। दोनों बच्चे मिल गए, आगे चले तो उसी दरख्त के नीचे जहां से बीवी को उठाकर ले गए थे छावनी पड़ी और बीवी बैठी। बीवी ने यूनुस अलैहिस्सलाम को पहचान लिया और कहा कि ये जालिम मुझे ले गए थे उठाकर, इन्होंने बुराई का इरादा किया तो मैंने झोली फैलाकर अपने रब से दुआ की, या अल्लाह तेरी नाराजगी तो जरूर है नबी से, पर मेरी आबरू बचा, मेरी इज्जत बचा। बस ये जितने भी कमीना इरादा करने वाले थे इन सब के तो तमाम बदन में दर्द हो गया, लगे तड़पने पलटने। इन्होंने तौबा की, ये मेरी हिफाजत कर रहे हैं, आज अल्लाह पाक ने आपको भेज दिया है, अब मैं आपकी हूं और आप मेरे हैं। उधर पता चला कि बादशाह इंतजार में बैठा है, वो जो अजाब दिखाई दे दिया ना, अल्लाह ने अजाब दिखा भी दिया 40वें दिन ताकि मेरे नबी की जुबान को मजाक ना बनाए। मगर कौम हमसे अच्छी थी, बादशाह भी, वजीर भी, कबीर भी, अमीर भी, गरीब भी, सारे सजदे में पड़ गए, या अल्लाह माफ कर दे, तू सच्चा, तेरा नबी सच्चा, हम मान गए। अजाब चल गया। अब यूनुस अलैहिस्सलाम ने जब देखा कि बादशाह वही है, लोग वही है, फौज वही है, वही है, उन्होंने कहा या अल्लाह मैं तो इतनी मुसीबत भुगत के आया जिसके मुंह से 40 का लफ्ज निकल गया था और ये शैतान सारे जो कि तू बैठे हैं इनका कुछ भी नहीं हुआ, मैं तो इतनी लंबी भुगत के आया, कहीं बीवी की मार, कहीं बच्चों की मार, कहीं दरिया में कूदना, कहीं मछली के पेट की कैद, और ये